बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवालनामा सुन टीवी पर। मैं हूं बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन। आज की जो खबरें हैं उसमें चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइफर ट्रायल के हवाले से जो डेवलपमेंट है वो ये है कि आज नकूल दोबारा तकसीम की गई है, चेयरमैन पीटीआई को भी और वाइस चेयरमैन पीटीआई को भी। और 23 अक्टूबर को स्पेशल प्रोसिक्यूटर शाखावर का ये कहना है कि फर्द जुर्म उनके ऊपर आयद होगी। उसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी 3 अहम केसेस लगे हुए थे। एक तो जो साइफर केस है उसके अखराज के हवाले से पिटीशन थी, दूसरा चेयरमैन पीटीआई की जमानत के हवाले से पिटीशन थी, और तीसरा जो नोटिफिकेशन जेल ट्रायल का हुआ था उसके हवाले से पिटीशन थी। तो 2 पिटीशन यानी कि क्वाशमेंट और जमानत के ऊपर फैसला महफूज है, लेकिन जो नोटिफिकेशन जेल ट्रायल का था चेयरमैन पीटीआई का, वो फैसला सुना दिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक की तरफ से, और उसमें उन्होंने कहा है कि ये ट्रायल जेल में ही चलेगा। अभी तफसीली फैसला लिखा जाना बाकी है, वो जब सामने आएगा तो डिटेल्स हमें पता लगेंगी। इसके अलावा जो खबरें हैं उसमें सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द की मुलाकात हुई है। उसमें रऊफ हसन, बैरिस्टर उमर नियाजी थे, और सदर से इन रहनुमाओं ने मुलाकात करके सिफारिश की है कि सियासी जमातों बशमूल पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मुज़ाकरात कराए जाएं, यानी कि दरख्वास्त की गई है मुज़ाकरात कराने की। जो निगरान वजीर इत्तलात हैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब, उनकी भी मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शफकत महमूद से, और आने वाले इंतखाबात के हवाले से गुफ्तगू हुई है कि किस तरह से उनको आज़ादाना और मुनसिफाना बनाया जा सकता है। एक खबर ये भी है कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है और उसमें मसला फ़लस्तीन डिस्कस हुआ है, और चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने बकौल ISPR का जो एलामिया है उसमें उन्होंने तशवीश का इजहार किया फ़लस्तीन के हवाले से, और कहा है कि सफारती इखलाकी सियासी तौर पर फ़लस्तीनी अवाम को पाकिस्तान की या पाकिस्तानी फ़ौज की हमायत हासिल है। तो ये आज की खबरें हैं। मज़ीद भी खबरें हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। मेरे साथ जो पैनल है उनका तारुफ करा दूं। पाकिस्तान इंसाफ से डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब हैं, आपका बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हसन मुर्तजा साहब हैं, आपका शुक्रिया। और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से हमारे साथ कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर साहब होंगे। आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर हुमायूं साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करता हूँ। जेल ट्रायल के हवाले से तो एक फैसला आ गया, उसमें उन्होंने अभी मतलब कि वर्बली तो फैसला सुना दिया है कि ये जेल में ही ट्रायल होगा, लेकिन उसकी तफसीलात या रिटन ऑर्डर अभी आना बाकी है। लेकिन बाकी दोनों फैसले महफूज हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं की सदर मोहतरम से भी मुलाकात हुई है, और तीसरी तरफ निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी जो है वो शफकत महमूद साहब को मिले हैं। तो ये जो अब एक तरफ सदर मोहतरम के साथ मुलाकात हुई है, दूसरी तरफ मौजूदा वज़ीर इत्तलात और शफकत महमूद की मुलाकात हुई है, तो मुज़ाकरात के हवाले से जो कोशिश की जा रही है या हो रही है, क्या बात हो सकती है या होगी? जो ये 2 डेवलपमेंट्स हैं जिनका जिक्र अभी थोड़ी देर पहले मैंने किया, डॉक्टर हुमायूं साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया बैरिस्टर साहब। इस तरह है कि जनरली स्पीकिंग जितना मर्जी बड़ा प्रॉब्लम हो उसकी जो सलूशन है वो मुज़ाकरात में है, मुज़ाकरात से बाहर नहीं है। अब दूसरी बात यह है कि हिस्ट्री अगर आप देखें तो चाहे वो पॉलिटिकल हो या नॉन पॉलिटिकल इश्यूज हो, जैसे मर्जी इश्यूज हो, सीरियस हो या जैसे भी हो, एंडिंग उसकी मुज़ाकरात में होती है और स्टेबिलिटी उसकी मुज़ाकरात में होती है। अभी देयर आर सर्टेन फैक्ट्स ऑफ लाइफ। एक बहुत बड़ा फैक्ट ये है कि एज ऑफ टुडे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत, और एज ऑफ टुडे जब तक अब अगले इलेक्शंस इसको झुटला ना दे या इसको वेरीफाई ना कर ले फर्दर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी जमात है, पाकिस्तान की एक पॉलिटिकल पार्टी है। अब इसका हल क्या है? क्या आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस करके आगे ये मुल्क जा सकता है? मेरा सोचना यह है कि ये कभी मुल्क आगे नहीं जाएगा, क्योंकि एक बहुत बड़े हिस्से को आप डिसएनफ्रेंचाइज कर लेंगे तो वो उससे एक अनस्टेबिलिटी आएगी, स्टेबिलिटी नहीं आएगी। उस स्टेबिलिटी को लाने के लिए आप उसको मुज़ाकरात का लफ्ज कहना चाहते हैं, आप उसको जो मर्जी कर ले, लेकिन द फैक्ट इज कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ को बैलेट पेपर पे होना लाजिम है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का इलेक्शंस में
इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना लाजिम है। ये नहीं हो सकता कि 21 अक्टूबर को आप लाहौर में एक जमात को तो आप जलसे की इजाजत दे दे, दूसरी जमात को भी आप जलसे की इजाजत दे दे, कॉर्नर मीटिंग्स की इजाजत देते, 70 छोटे छोटे मीटिंग्स इजाजत। लेकिन अगर तहरीक इंसाफ के कारकुन किसी जगह इकट्ठे होने चाहते हैं तो आप सिक्योरिटी के नाम पे उनको इजाजत ना दे। ये चीज नहीं हो सकती और ये होनी नहीं चाहिए। इससे इससे आप इस मुल्क के लिए, अगर आप कह रहे हैं कि डॉलर कम होता जा रहा है और तेल कम हो रहा है, तो ये याद रखें ये सिम्टम्स हैं, और अगर सिम्टम्स अच्छी तरफ जा रहे हैं तो आप उसके साथ जो प्रॉब्लम है उसको ट्रीट करें, और वो ट्रीटमेंट यही होगी कि मुल्क में जो असल प्रॉब्लम है वो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। आप पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को स्टेबलाइज करें, और उसके लिए बाज दफा डॉक्टर को जरा बड़ा दिल करके, जरूरी नहीं है कि हर चीज को आप सर्जरी से करें, आप थोड़ा सा ट्रीटमेंट करा के देखें। बाज दफा सिंपल टेंडर लविंग केयर से भी मरीज ठीक हो जाता है। बाज दफा खाली आप उसको साइकोलॉजिकली उसको आप काउंसल करते हैं, उससे भी इंसान ठीक हो जाता है। क्योंकि बहुत सारी चीजें जो होती है ना वो सोच की वजह से भी होती है। आपने ये इन सारी चीजों को लेकर इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री आपने उसको एड्रेस करना होता है, और अगर आप वो नहीं करेंगे तो नुकसान इसी मुल्क का होगा, और हम सब इसी जहाज में हैं और यही जहाज डूबेगा। और इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका जो इस जहाज में सिर्फ मजे उड़ाने के लिए आते हैं, वो रहते कहीं और हैं। उनका खाना पीना रहना ओढ़ना बिछोड़ना सेहत वेहत अस्पताल ट्रीटमेंट सब किसी और जगह पर है। वो इधर सिर्फ हुक्मरानी के लिए आना चाहते हैं, बाकी उनका इस मुल्क के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। सवाल सुन लीजिए, मेरा सवाल सुन लीजिए। आपने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस करना कोई हल नहीं है। आपने कहा कि अगर बैलेट पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जगह नहीं मिलेगी तो ये भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि उसका बैलेट पर होना लाजिम है। तो ये जो अब आप बात कर रहे हैं कि बाज़ औक़ात मरीज जो है वो कुछ थोड़े बहुत ट्रीटमेंट से भी ठीक हो जाता है, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या अब मरीज एक अपनी भी विल होती है ना ठीक होने के लिए तैयार है? नंबर 1। नंबर 2 ये बात है कि जिस डॉक्टर का इंतखाब इस बार कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, पहले भी खैर वो सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी मुझे लग रहे हैं, क्योंकि जो लोग गए हैं मुलाकात करने के लिए और रिक्वेस्ट की है डॉक्टर आरिफ अलवी से कि वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई मुज़ाकरात करें और मामला को बेहतरी की तरफ लेके जाएं, तो वो उन्हीं से कहा है ना। तो क्या डॉक्टर आरिफ अलवी इन द गिवन सर्कमस्टांसेस जो मिसट्रस्ट और ट्रस्ट डेफिसिट की फिजा है पिछले कई महीनों की, उसमें कोई आपके ख्याल में कोई अहम किरदार अदा कर पाएंगे, उस मिसट्रस्ट को खत्म कर पाएंगे और ये बात आगे चल सकेगी? देखिए, मैं इसको ऐसे देखता हूं कि मैं जो प्रेसिडेंट साहब है ना, अब प्रेसिडेंट साहब एक आईनी ओहदा है और उस लिहाज से उनके पास बाज ऐसे मौके हैं कि जो इस्तेमाल करके वो उसको डिफ्यूज कर सकते हैं। अब उसमें ये याद रखना है कि हमें यहाँ पे हर तरफ से देखना पड़ेगा। पॉलिटिकल पार्टीज है उनको भी देखना पड़ेगा, एस्टैब्लिशमेंट है उसको भी देखना पड़ेगा। अफसोस इस बात का है कि हम लोगों ने आज तक और हर एक ने ये किया है, मैं एक की बात नहीं कर रहा हूं, हर एक को मैं इसमें सबको शामिल कर रहा हूं कि हम लोगों ने आज तक सबक नहीं सीखा। और यही वजह है कि आज तक हम आगे नहीं बढ़े। हम आगे इसीलिए नहीं बढ़े कि हमने सबक नहीं सीखा। अगर हमने सबक सीखा होता तो हम वही गलतियां रिपीट ना करते। हम एज अ पॉलिटिकल पार्टीज हम एक दूसरी नफरत में इतने आगे ना निकल जाते कि हम लोग पॉलिटिक्स को ही खराब कर देते। आजकल पॉलिटिक्स का नाम इतना बदनाम है, जब हम किसी को कहते हैं कि तुम बुरा काम ना करो, हम कहते हैं तुम पॉलिटिक्स ना करो। हालांकि मेरी नजर में पॉलिटिक्स तो एक बहुत बड़ी इबादत है। पॉलिटिक्स तो उन गरीबों के लिए आपने काम करना है कि जिनके बारे में अल्लाह ताला आपसे पूछेगा, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलन अन रइयतिही। मैंने कहा कि ये जो आप कह रहे हैं कि नफरत में इतनी आगे ना निकल जाए और सबक नहीं सीखा, लेकिन ये तो आप लोगों पे तनकीद होती रही है ना माजी में, क्योंकि कि जी आप हाथ में लाने के भी रवादार नहीं है, आप कहते हैं बात भी नहीं हो सकती, बैठ भी नहीं सकते, और
शदीद किस्म का एक मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए हैं। आज यानी कि आप ये कह रहे हैं कि वो जो मौक़िफ़ था वो गलत था, बात होनी चाहिए। देखिए इस तरह है कि अगर आप देखें जो हम लोग जब हम लोग पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बात करते हैं तो हम सबसे गंदा टाइम जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स है जब हम उसका रेफरेंस देते हैं तो हम 80 और 90 की दिहाई का देते हैं। उसमें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं थी ना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई है, क्या हमने गलतियां की? मैं तो आपको कह रहा हूं कि हमने भी गलतियां की हैं, मैं तो उसको डिनाई नहीं कर रहा। मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को थोड़ा सा जरा ज्यादा एक जो पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर को जरा ज्यादा उसको फरोग देना चाहिए था, उस तरफ थोड़ा सा ज्यादा माइल होना चाहिए था। मैं ये बिल्कुल मानता हूं कि हमें थोड़ा सा उस तरफ होना चाहिए था। हमारा थोड़ा सा सेफ स्टैंस था, ठीक है। उसमें मेरा मेरा ज्यादा जो प्रॉब्लम है ना, मेरा ज्यादा उन सारे जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एडवाइजर्स थे, मैं उनसे पूछता होता हूं कि आपको तो चाहिए था कि ये एडवाइस करते। देखिए एट द एंड ऑफ द डे जब 10 बंदे एक एडवाइस कर रहे हो और 4 बंदे दूसरे एडवाइस कर रहे हो तो वो आदमी खुद ब खुद माइल हो जाता है, और ये हर जगह पे होता है। ये कलेक्टिव विजडम इसे ही कहते हैं कि जब आप मिलके एक डिसीजन ले रहे हो तो उसमें एक बंदे की बात नहीं होती। हाँ, डिसीजन मेकर वो होता है एट द एंड ऑफ द डे, बक स्टॉप्स विद हिम, लेकिन ये पूरे की पूरी एक टीम होती है। इसी वजह से टीम जीतती है, टीम हारती है। ठीक है, मुझे आप इजाजत दीजिएगा, मैं जरा हसन मुर्तजा साहब की तरफ जाऊंगा। हसन मुर्तजा साहब, आपने बातें सुनी डॉक्टर हुमायूं की, तो अब तो वो कह रहे हैं कि जी बातचीत हो सकती है, बैठ सकते हैं, सबक सबको सीखना चाहिए, नफरत में इतना आगे नहीं निकल जाना चाहिए, सियासत करनी चाहिए। बल्कि उन्होंने एडवाइजर्स के हवाले से भी बात की कि उन्होंने कहा कि मुझे प्रॉब्लम उन एडवाइजर्स से है जो चेयरमैन पीटीआई को पहले एडवाइस करते रहे हैं। आप क्या कहेंगे? क्योंकि मैं देख रहा था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आया था कि पेट्रोल और डॉलर की कीमत मिसाल है अगर 100 रुपए से नीचे भी आ जाए तो उसके बावजूद इंतखाबात होना लाजिम है। तो अगर इंतखाबात होना लाजिम है तो आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात होना भी लाजिम है। तो आपको लगता है कि अब जो जहाँ जिस नहज पे मामला पहुंच चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इस्टेब्लिशमेंट की बात हो सकती है, मामला तय हो सकते हैं, और पीपल्स पार्टी क्या चाहेगी बतौर एक सियासी जमात जो तारीखी एतबार से जमहूरियत के हवाले से आवाज उठाती रही और अपनी कुर्बानियां दी हैं पीपल्स पार्टी। बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब, एक तो बैरिस्टर साहब जो डॉक्टर साहब की तरफ से मुज़ाकरात की बात हुई है, मैंने भी मुज़ाकरात की और मिल बैठ के और आगे चलने की बात की है, बड़ा खुश आइंद है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है, क्या वो बताना ये भी पसंद करेंगे कि वो किसके साथ मुज़ाकरात चाहते हैं, वो किन लोगों के साथ चाहते हैं, किस क़यादत के साथ मुज़ाकरात चाहते हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ चाहते हैं, वो पीपल्स पार्टी की क़यादत से चाहते हैं, पीएमएलएन की क़यादत से चाहते हैं, या सारी सियासी जमातों से, और क्या इन मुज़ाकरात की शक्ल में वो कोई एनआरओ चाहते हैं, क्या वो इन मुज़ाकरात की शक्ल में चाहते हैं कि वो जो गलतियां उन्होंने की थी उनका अजाला भी करें और उन पे वो होने वाले जो नुकसानात हैं उस पे वो कौम से माजरत भी करें। ये सारी चीज़ें तो मुज़ाकरात तो बड़े अच्छे हैं, लेकिन मुज़ाकरात से पहले ये सारी चीज़ें जो है वो डिसाइड होना ज़रूरी होती हैं कोई। और फिर सबसे बड़ी बात ये है कि क्या वो 9 मई वाले वाक़यात में जो लोग मुलव्विस हैं, क्या वो उनके हवाले से भी मुज़ाकरात ही चाहते हैं, या वो उनकी मज़म्मत करते हैं, या वो उनसे अलहदा मुज़ाकरात चाहते हैं, या उनके बजाय उनके मुज़ाकरात चाहते हैं? ये सारी चीज़ें काफ़ी सारी डिबेटेबल हैं, और मैं समझता हूँ कि टाइम बहुत कम है इलेक्शंस के लिए, तो इतना पॉसिबल नहीं होगा। पीपल्स पार्टी तो बिल्कुल डायलॉग पे यकीन रखती है। हम तो कहते हैं कि अगर कोई अपना अस्करी विंग बंद करता है और मुज़ाकरात की टेबल पे आता है तो पीपल्स पार्टी तो बैठ के बात करने के लिए तैयार है।
پیپلز پارٹی تو انتہا پسندی کے خلاف ہے. عسکری کہتے ہیں کہ سیاسی معاملات جو ہیں وہ ڈائیلاگ کے ذریعے حل ہوتے ہیں، اور ہم گرینڈ ڈائیلاگ کا مطالبہ بار بار کرتے ہیں کہ اس ملک کو ایک گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. تو اگر ڈاکٹر صاحب ٹھیک ہے. کی بڑی اچھی میں سمجھتا ہوں سوری آئی کٹ یو ہے، لیکن باقی صاحب کا آپ سے گفتگو کا دوبارہ آغاز کروں گا. کرنل ہاشم ڈوگر بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ بھی بات کریں گے، بٹ آئی ہیو ٹو ٹیک اے کوئک بریک کے بعد واپس. ویلکم بیک ٹو سوال نامہ. کرنل ہاشم ڈوگر بھی ہمارے ساتھ ہیں. حسن مرتضیٰ صاحب سے بات ہماری ہو رہی تھی. مرتضیٰ صاحب، یہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ کلیئر کرنا پڑے گا کہ وہ کن سے مذاکرات چاہتے ہیں، تو آج کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ تو یہی ہے نا کہ جو ڈیلیگیشن ملا ہے پی ٹی آئی کا صدر مملکت کو، جا کے انہوں نے سیاستدانوں اور اسٹیبلشمنٹ دونوں سے مذاکرات کی بات کی ہے. تو مذاکرات تو سرٹنلی دیکھیں، 9 مئی کے جو واقعات جن کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ تو عدالتوں میں کیسز ہیں، اور عدالتیں ہی ان کو ڈسپوز آف کریں گی. وہ سیاستدان آپس میں بیٹھ کے تو اس کو نہیں ڈسپوز آف کر سکتے. این آر او سرٹنلی سیاستدان ایک دوسرے کو بیٹھ کے آپس میں نہیں دے سکتے ہیں. جو بھی کیسز جس کے بھی خلاف ہیں وہ فیصلے عدالتوں میں ہونے ہیں، لیکن جو سیاستدانوں نے آپس میں بیٹھ کے کرنا ہے وہ تو انتخابات کے حوالے سے بات کرنی ہے، یا پھر انتخابات سے متعلقہ معاملات کے حوالے سے بات کرنی ہے، جو کنسرن اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی. بیرسٹر صاحب، انتخابات پہ ہو سکتے ہیں. میں نے جو ڈاکٹر صاحب سے یہ گزارش کی ہے کہ بات کرنے ہیں، اور ڈاکو کہتے رہے کہ میں نے بات نہیں کرنی، میں ان کے ساتھ بیٹھوں گا نہیں، میرا کچھ ہو جائے میں ان سے بات نہیں کروں گا. تو آج وہ اس بات پہ تو آ گئے ہیں نا کہ سیاست میں مذاکرات ہوتے ہیں، اور مذاکرات کے علاوہ ملک آگے نہیں چل سکتے. تو کیا آج جب مذاکرات کی بات کریں گے تو وہ اپنے اس رویے کو، اس کی مذمت کریں گے، اس پہ معذرت کریں گے؟ کیا آج جب مذاکرات وہ کہہ رہے ہیں، اور ہم ان کی حکومت سے بار بار کہتے تھے کہ مساکے معیشت کر لیں، ہم مل بیٹھے، یہ جو ہمارے چیلنجز ہیں یہ نیشنل چیلنجز ہیں، یہ کوئی ایک جماعت کے لیے نہیں ہے، پوری قوم کے لیے ہیں، اور ساری قیادتوں کو اکٹھا بٹھائے. اس وقت جو وہ چیز نہیں مانتے تھے، اگر وہ اس وقت مان جاتے تو آج شاید ملک کے یہ حالات نہ ہوتے. آج ہم وہاں نہ کھڑے ہوتے جہاں پہ ہم کھڑے ہیں. ساری چیزیں وہ ان سے گزارتے یہ ہم ان سے پوچھتے ہیں نبی بھائی کرنل ہاشم صاحب، میں یہ ان سے پوچھتا ہوں. جی کرن صاحب، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کیسا ماحول ہے استحکام پاکستان پارٹی کا فاروق حبیب کے جوائن کرنے کے بعد؟ اور میں دیکھ رہا تھا ایک خبر آج کی یہ بھی تھی کہ عقاب کا نشان مانگا ہے آپ لوگوں نے، تو عقاب تو پھر اونچی پرواز ہی بھرتا ہوتا ہے جب بھی بھرتا ہے. تو کیا توقعات رکھیں آئی پی پی سے؟ جی نہیں، آئی پی پی میں دیکھیں، ہم بالکل بڑے خوش ہیں کہ فاروق حبیب صاحب بھی آئے، اور ابھی آپ کو تھوڑے دنوں میں اور بھی میرا خیال ہے کافی نئے چہرے اس کے اندر نظر آئیں گے، جو اوبیسلی نئے تو نہیں ہوں گے، سیاست کے تو وہ پرانے چہرے ہوں گے، مگر وہ تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہوگا جو ہمارے ساتھ شامل ہونے جا رہے ہیں. تو اس میں تو ہمیں تو اچھا لگ رہا ہے. اور جی میں نے کہا جی ووٹ بھی اپنے ساتھ لے کر آئیں گے یا چہرے اکیلے ہی آئیں گے؟ نہیں، تو ہم آخر کچھ نہ کچھ تو ووٹ رکھتے تھے نا، ورنہ پاکستان تحریک انصاف کے سارے کینڈیڈیٹ کیوں نہیں جیت گئے پچھلے 2018 کے الیکشن میں؟ ہم لوگ سارے ہی اپنی جگہ پہ ووٹ بھی رکھتے تھے، اور آگے انشاءاللہ ووٹ لیں گے بھی. صحیح ایسا نہیں ہے کہ آپ بالکل ہی انڈرمائن کریں. اس میں بہت سارے الیکٹیبلز ہیں جو اپنے مطلب جس مرضی پلیٹ فارم سے آئے ہوں، وہ اپنا ان کا اپنی ایک سیاسی پوزیشن ہے. تو باقی ہم لوگ تو سارے وہی ہیں جو پہلے تحریک انصاف کا حصہ تھے. ہم تو اپنے آپ کو ایک سافٹ ویئر ورژن سمجھتے ہیں کہ جیسے ڈاکٹر محمد صاحب نے بہت اچھی باتیں کیں کہ چند وہ لوگ جن کی وجہ سے یہ سارا ماحول خراب ہوا، اور جو طرح طرح کی باتیں کرتے تھے، اور جس سے کتنا انفارچونیٹلی آپ پاکستان تحریک انصاف کا فوکس اگر اپنی مخالف جماعتوں پہ رہتا تو وہ بہت اچھا ہوتا.
اور ہم ان لوگوں میں سے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے خلاف عدم اعتماد آیا پنجاب اسمبلی میں, لوگوں کو طرح طرح کی ترغیبات ہوئی ہیں, ہم کھڑے رہے 186 لوگ. اس کے بعد ہم آخر تک عدم اعتماد ہم نے دوبارہ ہم نے جا کے تو بائی الیکشن جیتے, ہم اس کے ساتھ رہے پارٹی کے. جب ہم 186 ووٹ ہم نے پورے کیے تو ہمارے میں سے ایک ووٹ بھی کم ہوتا تو پنجاب اسمبلی ختم نہیں ہونی تھی, اور ہمیں پتہ تھا کہ ہم اپنے ڈیتھ وارنٹ پہ اسمبلی کے سائن کر رہے ہیں, ہم نے وہ بھی کیا. ہم اس کے بعد ڈنڈے لے کے تو آنسو گیس بھی ہم نے برداشت کیے زمان پارک میں, عمران خان صاحب کے ساتھ ساری کی ساری پیشیاں بھی جا کے بھگتیں. تو یہ کس نے کہا تھا کہ آپ اتنا ہارڈ سٹانس اپنا لیں کہ جس کے بعد ہم جیسے بہت سارے شریف لوگوں کے لیے اس پلیٹ فارم پہ پالیٹکس کرنا پاسبل ہی نہیں رہ گیا. تو اوبیسلی ہم اس جگہ پہ خوش ہیں, اور ہم سارے وہ سیم ہیں, جہانگیر ترین صاحب سے لے کے تو نیچے ہمارے کسی ایم پی اے تک یا ورکرز تک, یہ ساری کی ساری تحریک انصاف کی ایک مطلب آپ سمجھ لیں کہ ایک دوسری شکل ہے. اچھا جی, آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی دوسری شکل ہے. چلیے ڈاکٹر ہمایوں صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, دونوں کی طرف سے کچھ سوالات ہیں. ایک تو حسن مرتضیٰ صاحب یہ کہتے ہیں کہ کیوں مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, کیا این آر او کے لیے کرنا چاہتے ہیں. پھر انہوں نے ایک تانا بھی دیا ہے کہ ہمیں چور ڈاکو کہتے تھے, ہم یہی آپ کو سمجھاتے تھے کہ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھنا ضروری ہوتا ہے. آج آپ کو ضرورت ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے سیاستدانوں کے مابین. اور دوسرا جو کرنل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پی ٹی آئی کی ہی ایک شکل ہے, پی ٹی آئی میں سے ہی نکلے ہیں اور ہمارا اپنا ووٹ بینک ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے. اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی جو پالیٹکس تھی اس میں اب شریف لوگوں کے لیے سیاست کرنا اس پلیٹ فارم سے مشکل ہو گیا تھا, ناممکن ہو گیا تھا. کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں اس طرح ہے, میں اس کو رسپونڈ اس طرح کروں گا کہ سب سے پہلے تو میں حسن صاحب کی بات کی طرف جاتا ہوں. پاکستان تحریک انصاف اور ان کے چیئرمین, ہم لوگ جتنے بھی ہمارے اوپر کیسز ہیں, ہم سارے کیسز میرٹ پہ لڑ رہے ہیں, اور ہمارا جو لیڈر ہے وہ ملک سے بھاگا نہیں ہے, اور وہ کھڑا ہے, اور نہ وہ بیمار ہوا ہے, نہ اس کو کوئی ہاسپٹل میں داخل کیا ہے, نہ ہاسپٹل کے قریب کسی گھر میں اس نے جگہ لی ہے, نہ اس کے وینٹیلیٹر کے ساتھ کوئی پکچرز آئی ہے. الٹا یہ واحد آج کی ہسٹری میں واحد لیڈر ہے کہ جس کے جو ڈاکٹر جب اس کو جا کے دیکھا ہے تو اس نے کہا ہے کہ وہ مینٹلی, فزیکلی, اسپرچولی ایک بہت تندرست ہے, ہر لحاظ سے ہے. ان کے صرف ایک کمپلینٹ تھا جو انہوں نے کمپلینٹ کیا تھا, اس نے یہ کہا تھا, اب وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بڑے ڈسپلنڈ انسان ہیں اپنی لائف کے لحاظ سے, ہیلتھ کے لحاظ سے بڑے ڈسپلنڈ ہے ہمیشہ سے. تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو ان کی ٹائمنگز ہے کھانے کی اور جو جیل میں ٹائمنگز ہے کھانے کی وہ آپس میں کوئنسائڈ نہیں کرتی, جن کی وجہ سے ان کا تھوڑا سا ہاضمہ ذرا تنگ ہوتا ہے. ادروائز انہوں نے کوئی نہیں کہا کہ مجھے اے سی دو, مجھے بیڈ دو, وہ زمین پہ بھی سوتے تھے تو وہ ہے. تو اس لحاظ سے جتنے بھی ہیں وہ ہیں. اب ہم مذاکرات کیوں کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہم مذاکرات اس لیے کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ مذاکرات اس ملک کے لیے ضروری ہے, کیونکہ اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کو مائنس کر دے, پوری دنیا اس الیکشنز کو ویلیڈیٹ نہیں کرے گی, پوری دنیا ویلیڈیٹ نہیں کری. آپ کو آئی ایم ایف نے بھی کہہ دیا, آپ کو ورلڈ بینک نے بھی کہا ہے کہ آپ اپنے الیکشنز ٹائم سے کراؤ, اور انہوں نے ہنٹ بھی دیا ہے کہ سارے کے سارے جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بیچ میں شامل ہوں, اور اس کے لحاظ سے یہ ضروری ہے. تو اس میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اٹ از ناٹ کہ ہم لوگ کوئی ڈیل چاہتے, اٹ از ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کو نقصان نہ ہو, ہم اپنی انا کی خاطر اس ملک کو تباہ نہ کریں. ٹھیک ہے, اس میں کیا کوئی کسی نے چوری کی ہے کسی نے چوری نہیں کی, وہ میرے خیال میں عوام اتنے بیوقوف نہیں رہے اس سوشل میڈیا کی وجہ سے. ان کو پتہ ہے کہ کس نے کہاں سے پیسہ اٹھایا ہے, کس کی جائیدادیں کہاں سے بنی ہے, کہاں سے کیا ہوا ہے, وہ ساری چیزیں. تو اس کو ہم الیکشن کے لیے چھوڑ دیں گے, عوام کو چھوڑ دیں گے کہ عوام ڈیسائیڈ کرے. یہ جو 2.25 کروڑ نیا ووٹر آیا ہے یہ ڈیسائیڈ کرے گا. پہلے 1.60 کروڑ ووٹر پی ٹی آئی کا تھا, اس 2.25 میں سے تقریباً میرے لحاظ سے 1.75 کروڑ کے قریب اور پی ٹی آئی کا ہوگا. اور وہ لوگ بھی ہوں گے کہ جو پہلے جنہوں نے سامنے نہیں آئے تھے وہ بھی اس دفعہ سامنے آئیں گے, کیونکہ ان کا ووٹ میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہو گیا.
अब दूसरी तरफ आ जाते हैं कि जो हाशिम जोकर साहब ने बातें कही हैं, देखिए मैं ये कह दूं कि मैं पाकिस्तानी हूं, लेकिन पाकिस्तानी की सॉफ्ट वर्जन हूं, मैं उसका अमेरिकन वर्जन हूं, मैं उसका वो जो ओरिजिनल सॉन्ग की बजाय मैं उसका वो दूसरा वो जो सॉन्ग होता है रीमिक्स सॉन्ग हूं, फलाना किस्म के चीज हूं, वो एंड में ओरिजिनल नहीं होता। अब आप उसको जरूर कह दें कि जी उसके लिए शरीफ लोगों के लिए वहां पे पॉलिटिकल उसकी स्पेस नहीं रही, मैं उसको कैसे देखूंगा? मैं कहूंगा कि उसमें इस जो जो नॉन आइडियोलॉजिकल वर्कर्स थे उनकी इस जगह पे जरूर, उनको ये प्लेटफॉर्म जो आइडियोलॉजिकल लोगों का है उनके लिए नहीं हो सकता। आइडियोलॉजी में बाज दफा आप लोगों को बाज स्टांस लेने पड़ते हैं, बाज आपको स्टांस पूरी दुनिया में हर जगह पे हुआ है। आप उसको देख रहे हैं, ये नेल्सन मंडेला ने एक आइडियोलॉजिकल स्टांस लिया था, उसने निकलने से वो कर दिया। और कितने मिसालें हैं, बहुत सारी जगहों पे आप देखें, हिस्ट्री में देखें तो बड़ी बड़ी जगहों पे आइडियोलॉजिकल स्टैंड लोग लेते हैं। तो ये कह देना कि जी हम उसका सॉफ्टवेयर वर्जन है, देयर नो सॉफ्टवेयर वर्जन, यू आर आइदर इन पीटीआई और यू आर नॉट इन पीटीआई। हाँ आप पीटीआई में थे। अच्छा एक और बात बता, ऑब्वियसली वी आर नॉट इन मेरा पीटीआई। ये तज्जिया है, मैं गलत हो सकता हूं बरस साहब, मैं एक मेरा तज्जिया आखिरी चीज है, मैं गलत हो सकता हूं, लेकिन मेरा ये एक तज्जिया है कि हर वो शख्स जो पीटीआई छोड़ के चला गया है, मैं ये समझता हूं उन लोगों की पॉलिटिक्स खत्म हो जाएगी, क्योंकि आगे जाके इलेक्टेबल्स नहीं रहेंगे, आगे जाके आइडियोलॉजीज रहेंगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जैसे अब पहले जो खबरें होती थी सिर्फ आपके चैनल्स होते थे, सोशल मीडिया ने उसको बिल्कुल चेंज कर दिया है, हर चैनल का सोशल मीडिया है। इस तरीके से पॉलिटिकल जो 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 लैंडस्केप था उसमें जो लोग इलेक्टेबल्स थे अब वो इलेक्टेबल्स नहीं रहे, अब आपकी सिर्फ पार्टी पॉलिसीज चलेगी और पार्टी। तो मैं ये समझता हूं कि इनकी जो पार्टी है अब वो जो फेयरवेल पार्टी होती है वो उस हद तक आ गई है। अच्छा जी, चलें मैं अब एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो कर्नल हाशिम साहब जाएंगे, क्योंकि फेवरल पार्टी भी कह दी है डॉक्टर माही साहब ने, उन्होंने ये भी कहा है कि अब इलेक्टेबल्स जो है उनकी पॉलिटिक्स खत्म हो गई है, और उन्होंने ये भी कहा है कि ये कोई पीटीआई का सॉफ्टवेयर वर्जन या अमेरिकन वर्जन या चाइनीज वर्जन नहीं होता, एक ही वर्जन होता है किसी भी ओरिजिनल चीज का। तो ये सारे बात जवाब लेते हैं कर्नल साहब से ब्रेक। वेलकम बैक टू सवालनामा। मेहमान मेरे साथ हैं, लेकिन एक डेवलपिंग स्टोरी है, ब्रेकिंग न्यूज है, वो ये है कि साइफर केस में चालान में मरकजी गवाह एफआईए ने बनाया था आजम खान को, जो चेयरमैन पीटीआई जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, तो उनका तहरीरी बयान इस वक्त रिपोर्ट हो रहा है कि वो सामने आ चुका है। और अपने तहरीरी बयान के मुताबिक जराए का ये दावा है कि उन्होंने कहा है कि चेयरमैन पीटीआई ने फौज के खिलाफ टारगेटेड प्लान किया था, और वो कहते हैं कि साइफर को उन्होंने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया और अदम एतमाद से बचने के लिए इस्तेमाल किया। ये जराए के मुताबिक आजम खान साहब जो मरकजी गवाह हैं साइफर केस में, उनका बयान सामने आ रहा है, जराए के दावे। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले क्योंकि कर्नल हाशिम साहब के हवाले से कुछ बातें की थी डॉक्टर माही ने, तो कर्नल साहब वो कहते हैं जी कि कोई सॉफ्टवेयर वर्जन या अमेरिकन वर्जन या चाइनीज वर्जन नहीं होता, वर्जन कुछ नहीं होता, ओरिजिनल ही होता है। और जो पॉलिटिक्स है इलेक्टेबल्स की वो अब खत्म हो गई है, अब नजरिए की पॉलिटिक्स है, और शरीफ लोगों के बात नहीं है, बल्कि वो लोग जो नॉन आइडियोलॉजिकल थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, वो अब वहां से पॉलिटिक्स नहीं कर सकते थे तो छोड़कर चले गए। क्या कहिए? हाँ, मैं इसमें यही कहूँगा कि डॉक्टर साहब की बातों से मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि ये भी माशाल्लाह उन्हीं वो जो जिनका ये खुद फरमा रहे हैं कि 10 में से 6 लोग ऐसे थे तो 4 लोग ऐसे थे, तो इनकी ऐसी ही बातों ने पकड़ के तो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का बेड़ा गर्क करके रख दिया। मैंने जो सॉफ्टवेयर वर्जन की बात की वो क्या थी, जिसका इन्होंने एक तमाशा बनाने की कोशिश की, अच्छे भले मैच्योर आदमी हैं। मेरी गुजारिश ये थी कि जब मैं तहरीक इंसाफ में आया था तो हमें इमरान खान ने एक दर्स दिया था कि इस मुल्क में ये नासूर हैं, ये जो पीडीएम की 13 जमातें हैं, ये करप्ट हैं, ये चोर हैं, और ये सुन सुन के तो हम इस पार्टी में खड़े रहे और आखिरी वक्त तक खड़े रहे। जब
آپ صرف مجھے یہ بتائیں کہ کس عقل مند شخص نے کہا تھا کہ آپ پی ڈی ایم کو چھوڑ کے تو آپ جا کے تو اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کر لیں؟ اور اب یہ لوگ حلفیہ بیان دے رہے ہیں کہ جی ہمیں تو جی نہیں کہا گیا. تو مجھے یہ بتائیں کہ جس دن 9 مئی کا یہ واقعہ ہوا 200 سے زیادہ ایسے مقامات تھے اور سب کے سب اداروں سے وابستہ تھے جہاں پہ لوگوں نے جا کے حملہ کیا. کیوں کسی وزیر اللہ کے دفتر کے باہر، کیوں لبرٹی چوک میں بیٹھ کے 5 لاکھ لوگوں نے احتجاج نہیں کیا؟ تو یہ کیسے کہہ دینا. اور دوسرا اپنے آپ کو عقل کل سمجھنا کہ جی باقی لوگ تو فارغ ہیں. ٹھیک ہے، یہ تو اللہ نے عزت دینی ہے، اگر اللہ نہیں دیں گے تو اللہ کی مرضی ہے. یہ آج ہی بیٹھ کے انہوں نے ڈیسیژن کر لیا ہے کہ جو پی ٹی آئی سے علیحدہ ہو گیا ہے وہ تو جی فارغ ہے. اور یہی وہ چیزیں تھیں جس کی وجہ سے جب آپ نے بات چیت شروع کی تو وہاں سے ہوا کہ اس وقت تو ہم کسی سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے تھے. آج جب آیا ہے تو میرا خیال ہے گھٹنوں پہ آگے تو اب مذاکرات کی ریکویسٹ انہوں نے کرنی شروع کر دی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ سہولت ملے گی. ہاں، وہ لوگ جو کسی طرح کی بھی ایسی پرتشدد کارروائی میں شامل نہیں تھے اور وہ تحریک انصاف سے وابستہ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی تعداد میں ہیں، شاید میجورٹی میں ہیں، ان لوگوں سے ضرور بات ہونی چاہیے، ان کو سیاست میں بھی حصہ لینے کی اجازت ہونی چاہیے. باقی یہ ہماری مرضی ہے، یہ مذہب نہیں ہے جو میں نے چینج کیا ہے تو میں خدا نہ خواستہ کفر میں چلا جاؤں گا. میں نے چھوڑ دی تحریک انصاف، یہ جانیں اور ان کی جماعت جانیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی بھی ایسی ہی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جس سے مزید نفرتیں، مزید لوگوں کے ساتھ کہ جی آپ تو ختم ہو گئے ہیں. یہ تو اللہ فیصلہ کرے گا، لیٹ دا ٹائم کم. تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. وقت کی کمی ہے. میں چاہتا ہوں کہ یہ ڈاکٹر صاحب اس کے اوپر رسپونڈ ضرور کریں. ڈاکٹر صاحب آپ نے سنی ہے کنس صاحب کی بات؟ جی دیکھیں، میں نے اپنی رائے دی ہے. میری رائے سمپل یہ ہے. میں ایک بات بتانا چاہتا تھا کہ میں اور وہ میری رائے کیوں ہے. میں نے پاسٹ میں دیکھا کہ جب جاوید ہاشمی صاحب پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر چلے گئے تو وہ بہت بڑی شخصیت تھی. وہ ہمیشہ اپنے ساتھ ہمیشہ جیتے رہے تھے. وہ ان کی سیاست ختم ہو گئی. میں نے دیکھا کہ اس کے علاوہ کتنے لوگوں نے جب پاکستان تحریک انصاف چھوڑا، اور یہ یاد رکھے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کچھ ایسے ڈیسیژن کیے اس سے پہلے آج تک کسی پولیٹیکل پارٹی نے نہیں کیے. انہوں نے بیٹھے بٹھائے اپنے 20 ایم پی ایز کو نکال دیا جسٹ بیکاز انہوں نے ایسی جگہوں پہ ووٹ دیے کہ جو ان کو پارٹی پالیسی کے لحاظ سے نہیں دینا چاہیے تھا. سچ ہے یا جھوٹ ہے وہ ہم اس میں نہیں جاتے، لیکن ایلیگیشن تھی کہ انہوں نے پیسے لے کر کیے. وہاں پہ کوئی پولیٹیکل پارٹی اس سٹیج پہ اپنے لوگوں کو نہیں نکالے گی. پاکستان تحریک انصاف نے نکال دیا. پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ایک پرنسپل اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں لیول پہ جا کے ڈیسیژن لیا جائے اور اس کو کرے. اب جیسے انہوں نے کہا کہ انفارچونیٹلی اگر ہم پاکستان کی ہسٹری دیکھیں، پاکستان کی ہسٹری میں بہت سارے ڈیسیژنز ایسے ہوئے ہیں کہ جو کہ بہت زیادہ متنازع قسم کے، اور اس میں پرنسپل ڈیسیژن نہیں ہے، اس میں صرف اور صرف پیسہ چلا ہے. چاہے وہ سندھ میں چلا ہے، سندھ کے یہ جو سندھ ہاؤس میں چلا ہے، چاہے وہ پنجاب میں چلا ہو. میں یہ آئی پی پی میں آپ کہہ رہے ہیں آئی پی پی میں بھی کوئی پیسہ چلا ہے؟ دیکھیں جی، میرا یہ خیال ہے دیکھیں بیرسٹر صاحب، میں ایک مثال دیتا ہوں. میں آئی پی پی اور یہ پرویز خٹک کی میں اس لحاظ سے مثال دیتا ہوں کہ بیرسٹر صاحب کا جب آپ کا شو ہے، میں آپ کو سننے آتا ہوں، آپ کے پاس آتا ہوں، مجھے کانٹیکٹ کرنے والے آپ کی ٹیم والے ہوتے ہیں جو مجھے لے کر آتے ہیں، مجھے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں آپ کی ٹیم میں لانے کے لیے. اب اگر آج کو وہ اپنا شو کہیں کر لیں تو آپ کا کیا خیال ہے ان کا وہ شو چلے گا؟ ان کا شو نہیں چلے گا. اسی طریقے سے یہ آئی پی پی ہو جائے یا پرویز خٹک صاحب ہو جائے، یہ اسی لحاظ سے اصل جو اینکر پرسن ہے وہ تو کپتان ہیں، یہ لوگ تو فیسیلیٹیٹر تھے. اور یہ لوگ فیسیلیٹیٹر، اب کوئی کیمرہ مین تھا تو وہ اپنے آپ کو سمجھ رہا کہ بہت بڑی چیز ہوگی. کچھ کیا چیز میں نے کپتان کو اب جیل میں ایک اتنی بڑی پارٹی کریٹ کر کے تو لیڈر ہی موجود نہیں ہے. یہ سارا پارٹی کدھر جائے گی؟ سر لیڈر موجود ہے، لیڈر بھاگا نہیں ہے. لیڈر اس ملک میں، لیڈر کا رہنا جینا مرنا علاج کھانا پینا سب اس ملک میں ہے. وہ اس ملک سے بھاگا نہیں ہے، وہ کہیں نہیں گیا، نہ وہ دبئی گیا ہے، نہ وہ لندن گیا ہے، اور نہ اس لحاظ سے کوئی ہوا ہے. اس کے کوئی پیسے باہر نہیں ہے. اور نمبر 2 اس کا کوئی کانفلکٹ اس سے مجھے کوئی اختلاف نہیں ہے.
वक्त खत्म हो गया। शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का। इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।